अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारिया। वेलकम टू एम आर के बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आप लोगों के सामने रखूंगी। सबसे पहले जो खबर देने जा रही हूँ वो अफ़गानिस्तान के हवाले से है। जैसे कि अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत के आने के बाद हम देख चुके हैं कि किस किस्म की सख्त और कोई उसकी तुक नहीं होती पाबंदियों की। जिस किस्म की पाबंदियाँ और जिस्म के कानून जो है वो वहाँ पर जो है मुतारिफ करवाए जाते हैं तालिबान हुकूमत की जानिब से। बच्चियों की जानिब देखें तो उन पर पाबंदियाँ लगा दी जाती हैं, उनकी तालीम पर भी पाबंदियाँ लगा दी जाती हैं। घरों पर जो है वो खिड़कियाँ कहा जाता है कि वो नहीं आप रखेंगे, खिड़कियों को जो है वो ख़त्म करें, दीवारें लगाएं। और अजीब व गरीब किस्म की जो कवानीन है वहाँ पर हम अफ़गानिस्तान में तालिबान जो हुकूमत है उनके आने के बाद देख रहे हैं। और साथ ही साथ जो है वो मजहबी आज़ादी भी वहाँ पर दूसरे फ़िरक़ों को जो है वो अफ़गानिस्तान में हासिल नहीं है। न्यूयॉर्क टाइम्स है जो अमरीकी अखबार है, उन्होंने एक रिपोर्ट जो है वो जारी की है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि किस तरह से जो है वो अफ़गानी जो अवाम है वो तालिबान से परेशान है। उनको परेशान मज़ीद भी जो है वो करने की तालिबान हुकूमत की जानिब से कोशिश की जा रही है। और कहा जा रहा है रिपोर्ट के मुताबिक कि मुल्ला हिबतुल्लाह जो अख़ुंज़ादा है उनकी हिदायत के बाद तालिबान ने अपने जो सख्त कवानीन हैं उस पर कहा जा रहा है कि अमल दरामद मजीद जो है वो तेज कर दिया है। और कहा जा रहा है अखबार के मुताबिक हेरात में ख़वातीन को लिबास और जो मर्द हजरात हैं उनको दाढ़ी के मामले पर जो है वो सख्त किस्म के कवानीन के तहत जो है वो गिरफ्तार किया जा रहा है। खैर, अगर मुल्ला उमर का दौर देखें तो उसमें भी जो है वो ये पाबंदियाँ जो है वो लागू होती थी, लगाई जाती थी। दाढ़ी के हवाले से बहुत सख्त किस्म के जो है वो कवानीन अफगानिस्तान में मौजूद थे। और अगर आपकी दाढ़ी नहीं है तो आपको जेल में डाला जाता था। जब तक आपकी दाढ़ी नहीं निकल आती तो आपको एक टाइम पीरियड के बाद जो है वो फिर रिहा किया जाता था। तो खैर, ये उस टाइम से अफगान तालिबान की जो हुकूमत है उस टाइम से ही ये सब कुछ चलता आ रहा है। मुल्ला उमर के दौर से ही ये सब कुछ चलता आ रहा है। अब कहा जा रहा है कि जो खौफ के पास जो ख़वातीन हैं वो ऑब्वियसली घर से बाहर नहीं निकलती। इतने सख्त जो है वो कवानीन हैं और फिर गिरफ्तारियां भी होती हैं उन कवानीन को अगर फॉलो ना किया जाए। सिर्फ 2 रोज़ में कहा जा रहा है कि कम अज़ कम 30 ख़वातीन को लिबास के कवानीन की मुबैना खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया जा चुका है। जबकि मकामी इंसानी हकूक़ की तंजीमों का कहना है कि हेरात में गिरफ्तार ख़वातीन की तादाद 200 से ज़ायद हो चुकी है। ये जो है वो रिपोर्ट किया जा रहा है। इसके साथ साथ कहा जा रहा है कि जो तालिबान हुकूमत की इतनी सख्त किस्म की पाबंदियों पर जो है वो जो बच्चियां हैं वो भी तालीम हासिल करने से जो है वो महरूम हो रही हैं। और तालिबान के खौफ से वालिदैन जो है वो अपनी बेटियों को ऑब्वियसली फिर वो स्कूल नहीं भेजते, गिरफ्तार किया जाता है, उन पर पाबंदियाँ लगाई जाती हैं। बहुत सख्त किस्म के जो कवानीन हैं, इवन खातून जो है वो जिंदा रहे, हड्डियाँ तोड़ने तक तो अफगान जो हुकूमत है वो आ चुकी है ख़वातीन के। तो इससे मज़ीद उन्होंने क्या सख्त कवानीन और खैर लागू करने हैं। आशूरा के जो है मौके पर तालिबान ने जो है कहा जा रहा है शिया बरादरी की मजहबी रसूमात और जलसों पर जो है वो पाबंदी भी अफगानिस्तान में लगाई। और अफगानिस्तान की शिया बरादरी अब भी कहते हैं हुकूमती नुमाइंदगी से जो है वहाँ पर महरूम है। तो ये अफगानिस्तान की सिचुएशन 2026 में हम रह रहे हैं। और अफगानिस्तान जो है वो ज़माने कदीम कहीं बहुत पीछे रह चुका है और इस तरह की जो पाबंदियाँ हैं पहला तो वो लगा रहा है और अपने आप को जो है बहुत ही पीछे और बैकवर्ड जो है वो अपनी इन पाबंदियों की वजह से अफगानिस्तान ले जा चुका है। खैर, इसके साथ जो है वो दूसरी खबर की तरफ रुख करते हैं जो कि पीटीआई अरकान की जानिब से है जिन्होंने इस्तीफे दिए थे। और इस्तीफे जमा करवाने के बाद भी जो है वो मराद और गाड़ियाँ और पेट्रोल वो सब कुछ जो है वो इस टाइम हासिल कर रहे हैं। और इस पे जो है वो एक रहनुमा का जो है वो बयान भी आ गया। बड़े हैरान उनका जो है वो बयान था। और खैर, इस बयान के हम आदी भी हो चुके हैं। किसी भी बात उनसे की जाए, किसी भी तरह से उनसे बात की जाए पीटीआई वालों से, तो वो यही कहते हैं कि हम तो इमरान खान की राही के लिए कर रहे हैं। वो बात को कहीं गोल मोल करके राही की तरफ ले जाते हैं। तो ये कहा गया कि कौमी असम्बली और सेनेट की कायमा कमेटियों से जो है इस्तीफे देने के बाद तहरीक इंसाफ की कई अरकान अब भी सरकारी जो गाड़ियां हैं वो इस्तेमाल कर रहे हैं। जबकि चेयरमैन कायमा कमेटी गाड़ी के अलावा 320 लीटर पेट्रोल भी जो है वो ले रहे हैं। साथ ये बताया गया है, जो रिपोर्ट किया गया वो कहा गया है कि पीटीआई के पास 8 जो है कायमा कमेटियों की चेयरमैनशिप है। चेयरमैन कमेटी ऑफिस को एक ड्राइवर, नायब कासिद और पीए दिया गया है। मोहम्मद आतिफ, जुनैद अकबर, ख्वाजा शहराज,
عامر ڈوکر کو بطور چیئرمین مراد دی گئی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا گیا کہ ثناء اللہ مستی خیل جو ہے جب سرکاری گاڑی پہ پارلیمنٹ پہنچے تو ان سے سوال کیا گیا کہ آپ جو ہیں وہ استعفیٰ دینے کے بعد بھی آپ یہ گاڑی استعمال کر رہے ہیں، جس پہ ان کا جو جواب تھا انہوں نے کہا کہ جو اسپیکر ہے ان کو ہم نے گاڑی واپس کی، لیکن انہوں نے لینے سے انکار کیا، اور انہوں نے کہا کہ آپ جو ہیں آپ لوگوں کے استعفے جو ہے کمیٹیوں سے آپ لوگوں نے استعفیٰ دیا ہے، لیکن ابھی بھی جو ہے وہ گاڑی اور مراد واپس آپ جو ہے وہ واپس نہیں لے سکتے ہم، کیونکہ ابھی آپ لوگوں کے جو استعفے ہیں وہ منظور نہیں ہوئے، اس وجہ سے جو ہے وہ گاڑیاں اپنے پاس رکھیں، یہ ثناء اللہ مستی خیل نے کہا ہے۔ اور ثناء اللہ مستی خیل نے بات موڑتے ہوئے کہا کہ ہم جو ہیں وہ عمران خان کے احکامات کو ماننے والے ہیں، ہم بانی پی ٹی آئی کے رہائی کی کوشش کر رہے ہیں، ہمارے لیے مراد معنی نہیں رکھتی۔ ارے بھائی معنی نہیں رکھتی تو لے کے واپس کر دینا، یہ کیا ڈرامہ ہے؟ ایک طرف سے آپ نے اپنے پاس بھی رکھی ہوئی، دوسری جانب کہتے ہیں کہ ہمیں تو خان کی رہائی سے تعلق ہے، ہمیں امارات کچھ نہیں چاہیے، تو نہیں چاہیے تو لیں، ان کو کہیں زبردستی دینی ہے، ہم نے نہیں لینی، ہم نے خان کی رہائی کے لیے جو ہے وہ جدوجہد کرنی ہے، ہمیں گاڑیاں شاڑیاں کچھ نہیں چاہیے۔ گاڑیاں بھی استعمال کرتے ہیں، پھر سیاسی بیان بھی دیتے ہیں، ڈھیٹ قسم کے یہ لوگ بن چکے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ کہتے ہیں کہ ہم نے کمیٹیوں سے استعفے دیے ہیں اور ہمارے ساتھی پریشانیوں میں بھی کھڑے ہیں۔ خیر یہ ان کی جو ہے وہ ایک سیاسی سٹیٹمنٹ تھی، ان سے جلد جو ہے ان کی اگر استعفے منظور ہو چکے ہیں تو ان سے جلد جو ہے وہ یہ مراد واپس لی جائیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ باتیں اس بیان کی جانب جس نے بڑی تھلتھلی مچائی ہوئی ہے، اور اس لیے مچائیں گے کیونکہ مولانا فضل الرحمان جو ہے انہوں نے ایک شلی جو ہے وہ چھوڑی ہے، ایک ایسی قسم کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ دی ہے جو فوج ہے ان کے خلاف، اور انہوں نے کہا ہے جو ان کے خلاف مقدمہ بھی خیر ان کے اس بیان کے خلاف جو ہے گوجرانوالہ میں وہ درج ہو چکا ہے، جو انہوں نے فوج کے خلاف شہداء کے خلاف دیا تھا کہ وہ پیسے لے کے ان کو تنخواہیں دی جاتی ہیں، وہ جو شہید ہوتے ہیں شہداء پاک فوج کے، ان کو مطلب وہ پیسے لیتے ہیں، کوئی احسان یعنی نہیں کر رہے، اس چیز کا جو ہے وہ پیسہ لیا جا رہا ہے۔ تو خیر اس پر جو ہے مولانا فضل الرحمان کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ جو ہے وہ ایڈوکیٹ منظور قادر بھنڈر نے جو ہے وہ ان کی جانب سے دائر کیا گیا ہے، اور ایڈیشنل سیشن جج فیصل جمیل نے ایس ایچ او سول لائن اور مولانا فضل الرحمان کو 28 جولائی کے لیے نوٹس بھی جاری کیا ہے، اور عدالت نے پولیس کو بھی جو ہے 28 جولائی کو رپورٹ جمع کرانے کا حکم دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے مولانا طاہر اشرفی نے بھی مولانا فضل الرحمان جو ہے ان کے بیان کی مذمت کی ہے۔ مختلف ہم حلقوں سے دیکھ رہے ہیں کہ ان کے خلاف جو ہے وہ ان کے بیان کے خلاف جو ہے وہ سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، مذمت کی جا رہی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ ہم شہداء کے جو ہیں فیملی سے یہ کہا گیا ہے، جو علامہ طاہر اشرفی انہوں نے کہا ہے کہ ہم ان سے معافی مانگتے ہیں، ان کے جو مولانا نے جو بیان دیا ہے اس پر ہم شہداء کی فیملی سے معذرت خواہ بھی ہیں۔ جو وزیر دفاع ہیں خواجہ آصف نے بھی، وفاقی وزیر امور جو ہیں منصوبہ بندی احسن اقبال، خالد مقبول صدیقی اور چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی جو ہے مولانا فضل الرحمان کے اس بیان کے خلاف ہم نے دیکھا ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ سخت رد عمل دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ جو شہداء ہیں انہوں نے بہت قربانیاں دی ہیں، ان کے اہل خانہ جو ہے کافی سیکریفائس کر رہے ہیں، اور ہم ان سے معذرت خواہ ہیں مولانا کی اس طرح کی جو ہے وہ سٹیٹمنٹ دینے سے۔ مولانا فضل الرحمان کو اگر لگتا ہے کہ وہ جو فوج ہے وہ پیسے لے کے کوئی احسان ملک میں نہیں کری شہید ہو کر، تو آپ بھی جو ہے وہ اپنی اولاد کو، اپنے جانشینوں کو جو ہے وہ بارڈر پہ بھیجیں، ان کو بھی ہم پیسے دیں گے، جو ہماری حکومت ہے وہ ضرور پیسے دے گی، اور وہ بھی اس راہ میں جو ہے ضرور شہید ہوں، پیسے لے کے شہید ہو جائیں، وہ پیسے آپ اپنے پاس ضرور رکھیں، اس سے بے شک آپ نے جتنے حلوے کھانے حلوے کھا سکتے ہیں آپ، لیکن جو ہے وہ شہداء کے خلاف آپ اس طرح کی جو بیان بازی ہے، اس طرح کی جو باتیں ہیں اس سے گریز کریں، آپ سیاست کریں، سیاسی بیان دیں، ہر چیز کریں، مگر شہداء کے لیے جو بارڈرز پہ حفاظت کرتی ہے آپ ان کے خلاف اس طرح کے جو الفاظ ہیں اس کی سخت قسم کی ہم مذمت بھی کرتے ہیں، اور مولانا کو معافی بھی جو ہے وہ مانگنی چاہیے اس عمل پر جو انہوں نے اس طرح کا جو ہے وہ گھٹیا قسم کا جو بیان ہے مولانا فضل الرحمان نے وہ دیا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر میں پھر کہوں گی کہ اگر مولانا کو پیسے چاہیے تو ان کو حلووں کے لیے ان کو پیسے ضرور مل جائیں گے، مگر وہ اس قسم کی جو بیان بازی ہے اس سے گریز کریں۔ خیر آج کی ویڈیو سے اتنی، آپ سے ملاقات ہوتی ہے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، انٹل دین اللہ حافظ۔